बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिंपली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे, उनके बीवी बच्चों के ऊपर बात करेंगे। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की विलादत के 14 बरस बाद हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के बतन से थे, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी थी। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल थी और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की उम्र 90 साल की थी। जब फरिश्ते हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को उनके कुफ्र और नाफरमानियों की वजह से तबाह करने के लिए जा रहे थे, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे। उस वक्त उन्होंने ये खुशखबरी हज़रत इब्राहीम और हज़रत सारा को दी और अल्लाह ताला ने दूसरी जगह कुरान पाक में फरमाया, और हमारे फरिश्ते खुशखबरी लेकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे तो सलाम कहा। उन्होंने भी सलाम कहा। अभी कुछ वक्फा नहीं हुआ था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक बुना हुआ बिछड़ा ले आए। जब देखा कि इनके हाथ खाने की तरफ नहीं जाते, यानी वो खाना नहीं खा रहे, तो उनको अजनबी समझकर दिल में खौफ महसूस किया। फरिश्तों ने कहा कि खौफ ना करो, हम कौम लूत की तरफ इनके हलाक करने के लिए भेजे गए हैं। फरिश्तों ने हज़रत इब्राहीम और उनकी बीवी को हज़रत इसहाक़ और इसहाक़ के बाद याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या मेरा बच्चा होगा? मैं तो बुढ़िया हूँ और ये मेरे मियाँ भी तो बूढ़े हैं, ये तो बड़ी अजीब बात है। फरिश्तों ने कहा, क्या तुम खुदा की कुदरत से ताज्जुब करती हो? ए अहले बैत, तुम पर खुदा की रहमत और उसकी बरकतें नाजिल हों। फरिश्तों ने कहा कि हज़रत इसहाक़ नबी और नेकारों में से होंगे। सूरतुल अल-साफ़ात की आयत नंबर 112 और 113 में है, और हमने उनको इसहाक़ की बशारत दी कि वो नबी और नेकारों में से होंगे, और हमने उन पर और इसहाक़ पर बरकतें नाजिल की थी, और उन दोनों की औलाद में से नेककार भी हैं और अपने आप पर सरासर जुल्म करने वाले यानी गुनाहगार भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में मुतअद्दिद मकामात पर हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की है। अहले किताब ने जिक्र किया है कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद गिरामी की ज़ाहिरी हयाते तैयबा में ही 40 साल की उम्र में रफ़का बिनते बतवा बील से शादी की। रफ़का बांझ थी, आपने इसके लिए दुआ की तो अल्लाह ताला ने आपको 2 जुड़वा साहबजादे अता किए। बड़े लड़के का नाम ईसू था, अहले अरब इन्हें ईस कहते थे। दूसरे साहबजादे जो कि अपने भाई से बिल्कुल जुड़े हुए थे वो याकूब हैं, जिनकी तरफ बनु इसराइल मंसूब है। अहले किताब का कहना है कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ईसू से याकूब अलैहिस्सलाम की निस्बत ज़्यादा प्यार और मोहब्बत करते थे, क्योंकि वो पहली औलाद थी। हज़रत इसहाक़ की बीवी रफ़का याकूब अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मोहब्बत करती थीं, क्योंकि वो छोटे साहबजादे थे। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ज़ईफ़ हो गए और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की बिनाई कमज़ोर हो गई। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे ईस से खाना खाने की ख्वाहिश की और उसे हुक्म दिया कि शिकार करके लाओ, उसे ज़बह करो और खाना तैयार करके लाओ ताकि मैं तुम्हारे लिए बरकत की दुआ करूं। ईस शिकारी थे, शिकार की तलाश के लिए रवाना हो गए। ईस की वालदा रफ़का ने अपने बेटे याकूब अलैहिस्सलाम को फरमाया कि बकरियों के गिले से 2 उम्दा बकरियों के बच्चे को ज़बह करो और अपने वालिद गिरामी की पसंद के मुताबिक खाना तैयार करो और अपने भाई के वापस आने से पहले खाना पेश करो ताकि तुम्हारे वालिद गिरामी तुम्हारे लिए दुआ कर दें। माँ ने ईस के कपड़े याकूब को पहना दिए और याकूब के कंधों और गर्दन पे बकरी के बच्चों की खालें डाल दी, क्योंकि ईस के जिस्म पर कसरत से बाल थे और याकूब अलैहिस्सलाम ऐसे नहीं थे। जब याकूब अलैहिस्सलाम खाना लेकर अपने वालिद के करीब आए तो वालिद ने पूछा कि तुम कौन हो? जवाब दिया कि मैं तुम्हारा बेटा हूँ। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने इन्हें अपने साथ चिमटा कर उनके जिस्म का मुआवजा फरमाने लगे कि आवाज़ याकूब की है लेकिन कपड़े और जिस्म ईस का है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने फिर खाना खाया और दुआ की, ऐ अल्लाह अपने भाइयों में इसे कदर और मंजिलत के एतबार से फ़ौक़ियत अता फरमा, इन्हें और इनके कबाइल और नस्ल में नबुव्वत अता फरमा और कसरत औलाद और रिज़्क़ के माला माल फरमा। जो ही हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने वालिद गिरामी की खिदमत सर अंजाम देकर बाहर आए, ईस अपने वालिद की ख्वाहिश हुक्म के मुताबिक शिकार का गोश्त तैयार करके खिदमत में हाजिर हुआ। वालिद गिरामी ने पूछा, बेटा ये क्या है? ईस ने जवाब दिया, अब्बा जी ये खाना है जिसकी आपने ख्वाहिश की थी। फरमाया, क्या अभी थोड़ी देर पहले तू खाना लेकर नहीं आया था और मैंने इसे खाया और तुम्हारे लिए दुआ की? ईस ने अर्ज किया, कसमे बाखुदा मुझे तो इल्म ही नहीं। समझ गए कि भाई याकूब हसूल दुआ में सबकत ले गए हैं। ईस को बड़ा गुस्सा आया और वालिद गिरामी के वसाल के बाद भाई को कत्ल करने की धमकी दी और उसने अपने वालिद से मखसूस दुआ के अलावा और दुआ करने की दरख्वास्त की। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम ने इनके लिए दुआ की कि ऐ अल्लाह ईस की औलाद के लिए उम्दा ज़मीन और फलों
اور رزق کی فراہمی عطا فرما۔ ماں نے جب بیٹے عیسیٰ کے ارادے کو بھانپ لیا کہ وہ اپنے بھائی یعقوب کے قتل کے در پہ ہے تو بیٹے یعقوب علیہ السلام کو حکم دیا عیسیٰ کے غصہ ٹھنڈا ہونے تک سرد زمین حران میں اپنے ماموں لابان کے پاس چلا جائے، ماموں زاد بہن سے شادی بھی کر لے۔ اپنے شوہر حضرت اسحاق علیہ السلام کو کہا کہ آپ بھی اسے اجازت دے دیں، اسے وصیت کر دیں اور اس کے لیے دعا بھی فرما دیں۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے بیٹے کو دعائیں دیتے ہوئے روانہ فرما دیا۔ اللہ نگہبان ہو تمہارا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام والدین کی دعاؤں کا زیادہ راہ ساتھ لے کر دن کے آخری حصہ میں حران کی طرف چل پڑے۔ دوران راہ رات کے سائے چھا جانے کی وجہ سے ایک جگہ رک گئے، ایک پتھر کو سرہانہ بنایا اور نیند کے مزے لینے لگے۔ اسی دوران خواب دیکھتے ہیں کہ ایک سیڑھی آسمان سے زمین تک ہے اور فرشتے اس سیڑھی کے ذریعے آسمان پر چڑھتے اور اترتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ حضرت یعقوب علیہ السلام سے مخاطب ہوتا ہے کہ اے یعقوب، میں بہت جلد اس سرزمین کو تیری اور تیری اولاد کے لیے بابرکت بنا دوں گا اور تجھے اولاد کثیر عطا فرماؤں گا۔ یہ زمین تیرے اور تیرے بعد آنے والی تیری نسلوں کے لیے مختص ہوگی۔ جب بیدار ہوئے تو خواب کی فرد پر خوشی سے جھوم اٹھے، منت مانگی کہ اگر بخیر و عافیت اپنے اہل خانہ کے ہاں لوٹ آیا تو عبادت الہیہ کے لیے یہاں عبادت خانہ تعمیر کروں گا اور اللہ تعالیٰ جو بھی رزق عطا فرمائے گا اس کا 10واں حصہ اسی کے نام پر وقف کر دوں گا۔ جس پتھر کو سرہانہ بنایا تھا اس پر تیل لگا کر نشان زدہ کر دیا تاکہ اس کی پہچان اور شناخت باقی رہے، اور اس جگہ کا نام بیت ایل مقرر کر دیا۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں اب بیت المقدس ہے۔ یعقوب علیہ السلام اپنے ماموں کی عرض حران میں آئے اور اس کی 2 بیٹیاں تھیں، بڑی کا نام لیا اور چھوٹی کا نام راحیل تھا۔ چھوٹی ذرا زیادہ خوبصورت تھی۔ یعقوب نے اپنے ماموں سے چھوٹی کا رشتہ مانگا تو اس نے شرط پر رشتہ دینا قبول کیا کہ آپ 7 سال تک بکریاں چرائیں۔ یعقوب علیہ السلام نے یہ شرط منظور کر لی۔ جب 7 سال کی مدت پوری ہوئی تو لابان نے کھانا تیار کیا اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور لیا کے ساتھ آپ کا نکاح کر کے رات کو آپ کے ہاں بھیج دیا۔ وہ کمزور نظر والی اور بدصورت تھی۔ صبح ہوئی تو یعقوب کو پتہ چلا کہ میرے پاس آنے والی ماموں کی بیٹی لیا ہے، تو انہوں نے ماموں سے کہا کہ آپ نے مجھ سے دھوکہ کیا ہے، آپ نے میرے ساتھ راحیل کی نسبت کی تھی۔ تو ماموں نے جواب دیا کہ ہمارا یہ دستور نہیں ہے کہ ہم بڑی سے پہلے چھوٹی کا نکاح کریں، اگر آپ اس کی بہن چاہتے ہیں تو مزید 7 سال تک کام کریں، میں راحیل کی شادی آپ سے کر دوں گا۔ جب 7 سال مزید کام کرتے ہوئے گزر گئے تو ماموں نے پہلی بیٹی کے ساتھ راحیل کو بھی اس کے ہاں داخل کر دیا اور دونوں بہنوں کا اکٹھا نکاح کرنا ان کی شریعت میں مباح اور جائز تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ماموں لابان نے اپنی دونوں بیٹیوں کو ایک ایک لونڈی دی۔ جو لیا کو دی اس کا نام زلفی تھا اور جو راحیل کو جو لونڈی دی اس کا نام بلی تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے لیا کی حسن و خوبصورتی کی کمی اس طرح پوری کی کہ اسے اولاد عنایت کی۔ اس کے بطن سے سب سے پہلے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے روبیل پیدا ہوئے، پھر شمون، پھر لاوی، پھر یہودا پیدا ہوئے۔ اس طرح کی صورت حال رحیل کی غیرت آئی کہ اسے حمل نہیں ہو رہا تھا تو اس نے اپنی باندی بلی یعقوب علیہ السلام کو ہبہ کر دی۔ یعقوب علیہ السلام اس کے پاس آئے تو وہ حاملہ ہو گئی، تو اس کے ہاں بھی بچہ پیدا ہوا تو اس نے اس کا نام دان رکھا۔ دوسرا بچہ پیدا ہوا تو اس نے اس کا نام نفتالی رکھا۔ اب لیا نے یہ صورتحال دیکھ کر اپنی باندی زلفی یعقوب علیہ السلام کو ہبہ کر دی تو اس سے 2 لڑکے جاد اور اشیر پیدا ہوئے۔ پھر لیا حاملہ ہوئی تو اس سے 5واں بچہ پیدا ہوا، اس کا نام ایسا خر رکھا۔ پھر اس نے 6واں بچہ جنم دیا اور اس کا نام زابلون رکھا۔ پھر اس کے بطن سے لڑکی پیدا ہوئی اور اس کا نام دینا رکھا۔ اس طرح یعقوب علیہ السلام کی اولاد اس سے 7 افراد ہو گئے۔ پھر راحیل نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور التجا کی کہ یا اللہ مجھے یعقوب علیہ السلام سے اولاد عطا کر۔ اللہ نے اس کی دعا قبول فرمائی۔ پھر اس نے ایک عظیم اور شریف اور خوبصورت بچہ جنم دیا جس کا نام اس نے یوسف رکھا۔ یوسف علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں ہم اگلی ویڈیو میں سب کچھ بیان کریں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔